अस्सलाम अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो, खैरियत है? एक और गरम तरीन दिन ख़त्म हुआ 23 मई का। बहुत गर्म दिन था, टॉप पे गर्मी थी, टॉप पे। लेकिन सर जी, इस गर्मी का हिम्मत से, जुर्रत से मुकाबला करना है, डरना नहीं है। जैसे वो कहते थे, कोरोना से डरना नहीं, मुकाबला करना है। कोरोना ने क्या बिगाड़ लिया? कोरोना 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 सारा इन्होंने तमाशा किया। बड़ी बड़ी कंपनियों ने लूटे, पैसे लूटे, ये वो बड़ी खबरें आ रही थी, सारी दुनिया मर जाएगी, ये है वो है। ये ऐसे ही सर, जब बिल्कुल छोटे थे ना, तो हमें पता चलता था वो जी पे 6 टीके लगते थे इधर, आपको याद है ना? निशान अभी भी टीकों के इधर, ये देखें, ये टीके आपको लगे हुए हैं, बताएं। तशन्नुद, काली खांसी, तो फलाना, तो टीबी, तो इनके टीके लगते थे। ये सारा वो होता है। फिर कोरोना आ गया, ये रहती दुनिया तक सर जी, ये चलता रहेगा। थोड़ा अपने आप को ना मजबूत करना है। देखें कितने ये कोरोना में लोग आए कि जनाब अपने सके बाप के जनाजे पे कोई नहीं गया, कोई अस्पताल पूछने नहीं गया। अपनी ज़िंदगी हर किसी को इतनी प्यारी होती है, लेकिन ये सारी एग्जम्पशन थी और कोई ऐसा नहीं था। इसलिए गर्मी से भी डरना नहीं है, मुकाबला करना है। नहा के मुकाबला करना है, कोई ठंडा पी के मुकाबला करना है, कोई ठंड में रहना है, कोई टोपी सर पे करना है, कोई कपड़ा करना है, कोई परना करना है, कुछ भी करना है तो मुकाबला करना है। अब आए जी, इमरान खान के सिर्फ 2 केस रह गए हैं, 2। एक तो आज फैसला महफूज हो गया, इद्दत में मुद्दत। गंदे केस, सारे गंदे हैं। मैं आज आपको बड़ी दिलचस्प बात भी बताता हूँ। तो वो ये अब फैसला सुनाया जाएगा 29 तारीख को, ठीक है। अगर इसमें इमरान खान बरी होते हैं तो फिर सिर्फ एक केस इमरान खान का रह जाएगा, साइफर वाला केस, और उसके लिए भी डेट फिक्स हो गई है 28 मई। एक की 28 और एक की 29, वो भी एंड पे पहुंचा हुआ है, बिल्कुल मैंने पहले बताया था, ठीक है। तो ये दो केसों में अगर इमरान खान बरी हो जाता है, दोनों सजा याफ्ता, एक में 7 साल है, एक में आपको पता है 14 साल है, तो दोनों में अगर बरी हो जाता है तो फिर इमरान खान का और फिलहाल कोई केस नहीं है। नए केस उसके ढूंढे जा रहे हैं, वो बताया जा रहा है कि जनाब नए केस लगने वाले हैं, वो है। लेकिन अभी फ़िलहाल उसकी, अगर इनमें 28 और 29 का दिन बड़ा अहम होगा कि क्या इमरान खान बाहर आ सकता है कि नहीं आ सकता, ठीक है। ये सूरत हाल है। आज आपने देखा होगा कि जनाब कोई टीवी के ऊपर कोई रिपोर्टिंग नहीं आई कि इद्दत में मुद्दत वाले में क्या हुआ, क्या जज ने क्या कहा, जनाब कौन कितना लेट हुआ, और साइफर वाले केस में क्या हुआ। उसकी वजह कि पैमरा ने नया आर्डिनेंस जारी किया है। पैमरा ने आर्डिनेंस जारी किया है कि कोर्ट की जो है ना रिपोर्टिंग, फैसले से पहले, ये जो रोज़ फैसले हमें ये सहाफ़ी सुनाते हैं ना जी, वो जनाब जज साहब ने अब ये कह दिया जज ने ये कह दिया, जज को खांसी आ गई, जज ने पानी पिया, 2 घूंट और ज़्यादा पी लिए। ये तमाशे नहीं होने चाहिए। जब इफ्तिखार चौधरी साहब सदर थे ना, सबसे ज़्यादा उनको ही शौक था कि वो खबरें लीक हो रही होती थी। अब इफ्तिखार चौधरी साहब आ गए, आप बैठ गए, जैसे रनिंग कमेंट्री नहीं होती क्रिकेट के ऊपर और हॉकी के ऊपर, बैठ गए। अब जनाब पीछे होके बैठे, अब उन्होंने ऐसे हामिद खान को देखा, हामिद खान ने जज को देखा, ये रनिंग कमेंट्री। वो रनिंग कमेंट्री पैमरा ने बंद करवा दी है। मैंने इफ्तिखार चौधरी को ख़त लिखा था कि फैसले से पहले जो कमेंट्स आपके जारी होते हैं ना, इतनी बड़ी बड़ी हेडलाइंस, ये जज भी बड़े खुश होते हैं, इनकी हेडलाइन लगती है ना। एक हमारे दौर में जज होते थे और उनका एक भाई मिनिस्टर होता था, ये मैं उनको अंदर की बात बताता हूँ। वो अपने मिनिस्टर जज से मुकाबला करता था कि तेरी खबरें ज़्यादा छपती हैं अखबार या मेरियाँ, तो और उसकी ज़्यादा छपती थी कि जनाब पुलिस को उसने अंदर कर दिया, पेटी उतार दी, और ये वो सारी। तो ये ड्रामे नहीं होने चाहिए अदालतों में।
یہ جو قاضی فائزی سے نے لائیو کوریج دکھائی ہے، میں تو اس کے بھی خلاف ہوں۔ کیا لائیو کوریج دکھا رہے ہیں، سارے ٹی وی چینل جناب بیٹھے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں قاضی نے یہ کہا، فلانے نے یہ کہا۔ نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، فیصلے بولتے ہیں، عدالتوں کے فیصلے بولتے ہیں۔ میں نہیں بول دی، میرا یار بول دا، بھائی فیصلے لکھو، بولو۔ چھوٹے چھوٹے جب کمنٹس آتے ہیں تو لوگ توجہ دے لا رہے ہوتے ہیں کہ ہن اے ہون والا ہے، ہن اے ہون والا ہے۔ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ غیر قانونی ہے۔ ویسے عدالت کے اندر دیکھیں، میں تصویر نہیں بناتا، تو پھر کیسے یہ لائیو کوریج دکھا رہے ہیں؟ میرے اوپر پابندی ہے، ہم نے کبھی عدالت میں آپ کو اپنی بحث نہیں نہ سنائی کہ ہم بحث کیسے کرتے ہیں۔ جی آج بھی عدالت میں کیس تھا تو میں آپ کو وہ ویڈیو بنا کے دکھا سکتا تھا، لیکن وہ ہمارے اوپر پابندی ہے، تو سب کے اوپر ہونی چاہیے نا۔ تو وہ جناب پیمرا نے پابندی لگ دی ہے کہ کورٹ رپورٹنگ نہیں ہوگی فیصلے سے پہلے۔ جب فیصلہ آئے دل کھول کے اس کے اوپر آپ بات کریں، تبصرہ کریں، تنقید کریں، ایک ایک پہلو کو بتائیں، لیکن اس سے پہلے میں کہتا ہوں لائیو کوریج پہ بھی پابندی ہونی چاہیے۔ قاضی فائزی سے کو بھی میرے خیال ہے مجھے خط لکھنا چاہیے۔ تو ان کو پتہ ہوتا ہے سر جی، اندر سے یہ بھی انسان ہے نا، یہ بھی خوش ہوتے ہیں۔ جیسے میری خبر اخبار میں چھپے گی تو میں خوش ہوں گا، منصف اوان ایڈوکیٹ نے یہ کہا، منصف اوان ایڈوکیٹ نے ٹی وی پہ یہ کہا، تو خوشی ہوتی ہے نا۔ تو لیکن یہ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس کو جناب چیلنج کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں نے، کیونکہ اب انہیں امید ہے کہ جناب اگلی جو تاریخ لگنی ہے 31 ہے یا کون سی، عمران خان لائیو خطاب کرے گا اور ہم سنیں گے۔ تو پیمرا نے پابندی لگا دی ہے، بہت اچھا کیا ہے۔ یہ نہیں ہونی چاہیے، ججوں کی بھی گفتگو پہلے لیک نہیں ہونی چاہیے۔ کورٹ رپورٹ باقاعدہ افتخار چودھری کے دور میں ایسے ہم وکیلوں کو کئی دفعہ پابندی ہوتی ہے، اہم کیس ہو نا تو وہ روکتے ہیں جی وکیل ذرا زیادہ نہ آئے، لیکن ان کی ٹیبلیں اور کرسیاں صحافیوں کی لگی ہوتی ہیں، کیونکہ اس نے خبر دینی ہوتی ہے، پھر ٹکر چلتے ہیں نیچے ٹی وی پہ۔ تو ان کو چیلنج کیا جی لاہور ہائی کورٹ میں بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی، اور صبح کے لیے وہ لگ بھی گئی ہے۔ لوگوں غریب بندے کیس نہیں لگتے، لیکن یہ ہو جائے کیس ضرور لگن گے۔ تو ٹھیک ہے، تو یہ والا کیس لگ گئے ہیں جی۔ اس کے بعد جناب اگلی خبر، تحریک انصاف والے ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ حماد اظہر یا اس کے باپ کا زبردستی کا بیان ہم تسلیم نہیں کریں گے۔ کل اس نے آ کے کوئی بتایا ہوگا نا، کیونکہ حماد اظہر بھی اب پی ٹی آئی چھوڑنا چاہ رہا ہے نا، حماد اظہر بھی، اور اس کا والد تو ویسے بھی وہ نہیں ہے، وہ تو ایکٹیو ہے ہی نہیں، تو یہ چھوڑنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ پہلے ہی کہہ رہے ہیں عمر ایوب وغیرہ کہ ہم ایسا کوئی بیان تسلیم نہیں کریں گے۔ اور بھائی اپنی مرغی بری نہ ہوئے تو پرائے گھر انڈا کیوں دے؟ اپنی مرغی نو کنٹرول کرو، وہ پرائے گھر کیوں انڈا دین دیے؟ کہندی کھاندی کتھے تے کڑ کتھے تے انڈا کتھے؟ تے اپنی مرغیاں قابو کرو، تاڑیاں تے مرغیاں ادھر ادھر اڑ کے جا رہی ہیں۔ اچھا جی، یہ بات ہے۔ تو یہ وہ ہوتا ہے نا، پہلے ہی چور مچائے شور، یہ وہ مچا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب بڑی خبر یہ ہمیں اندر تک پہنچی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کو گھاس نہیں ڈالی گھاس بالکل۔ اب یہ تو دوسری طرف سے کمزوری نہ ہو، یہ نون لیگ والے جا کے مولانا کو ملیں، سارا کچھ کریں، اس سے بات چات کریں، کھانا وانا کھائیں کھلائیں۔ یہ عمران کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں چلنا چاہتے۔ ان کی سب سے بڑی دھاندلی کے پی کے میں ہوئی ہے، اور یہ امین گنڈا پوری بھی اس دن کہہ رہا تھا ابھی مولانا ڈیزل نہ کہو، ابھی ہم دیکھ رہے ہیں شاید وہ ہمیں مان جائے۔ بلیک میلنگ ہے نا یہ، کہ مولانا فضل الرحمان تم نہیں مانو گے تو ہم تمہیں دوبارہ ڈیزل کہیں گے۔ بدبخت ہیں وہ مولانا صاحب، یہ تحریک انصاف والے بدبخت ہیں، بد اخلاق ہیں، آپ ان کے قریب نہ جائیں۔ آپ کا ایک عزت ہے، احترام ہے، آپ ان کے قریب نہ جائیں۔ اور جو مولانا صاحب کے کارکن ہیں نا، وہ بھی مولانا صاحب کو میسج کریں۔ جو لیڈر ہوتا ہے وہ کارکنوں کی رائے کا احترام کرتا ہے، احتراماً آپ کریں ان کو میسج کہ سر جی تحریک انصاف دے نیڑے نہ لگو، ٹھیک ہے۔ یہ والا پرویز الہی کی رہائی بھی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری خبریں ہم نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو اس کے علاوہ مراد سعید بھی جی باہر آئے گا نا، وہ بھی باہر نہیں آئے گا انشاءاللہ، وہ بھی اندر ہی رہے گا، ٹھیک ہے۔
ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो 28 से पहले दोस्त शामिल हो रहे हैं, बलूचिस्तान के, सिंध के और केपी के फेडरल के, वो हमसे रब्ता कायम करें और पंजाब के भी करें, क्योंकि उधर 28 मई हमारी डेट लगी है ना, तो ये समझो कि हमारा केस का नंबर लग गया है, यानी कि केस लगने का नंबर लग गया है। तो ये पंजाब में भी लग रहा है, पंजाब में भी लग सकता है। आप जल्दी से जल्दी जनाब रब्ता करें और हमें शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें और जो थोड़ी सी फ़ीस आपको हमने बताएंगे वो भेजें, तो आपका केस हम इंशाल्लाह ताला दायर कर देंगे। और उम्मीद है अब वो जो तवील इंतज़ार था ना वो ख़त्म हुआ है। और ये वीडियो जो ग्रुप इंश्योरेंस वाली आप सुनते हैं ना, ये आगे ज़रूर फैलाएं, ताकि जिन लोगों ने हमें केस दिए हुए हैं उनको हम एक एक को, हज़ारों लोगों को फ़ोन नहीं कर सकते। उनको ये मैंने खुद बताए हुए कि आप कानूनी टीवी को देखते रहें, आपको हम अपडेट करते रहेंगे। अपडेट लगी है ना, अब हम उनको अपडेट कर रहे हैं, तो आप उनको जिनको जानते हैं कि जिन्होंने केस किए उन तक आप ये बात पहुँचाएँ। 030047255752 आप व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे ना, उसका मैं आपको जवाब दूंगा। कमेंट्स में वो करेंगे तो वो नहीं दूंगा, व्हाट्सएप पे जवाब दें, व्हाट्सएप।